पुलिस स्टेशन के अंदर कत्ल की लर्जा खेज वारदात। नुमाइंदा अदरीस अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात के इलाका दौलत नगर में तफ्तीश पर आए हुए दो ग्रोहों में झगड़ा हुआ। जलालपुर से ताल्लुक रखने वाले उमर सुल्तान वल्द मोहम्मद सुल्तान ने माजरा के 55 साला रिहायशी नासिर हुसैन वल्द अहमद खान को गुज्जर को कत्ल कर दिया। मकतूल का मुलजिम से दरीना दुश्मनी का बताया जा रहा है। थाना दौलत नगर पुलिस ने मुलजिम को मौके से गिरफ्तार कर लिया। इमदादी टीमों ने मकतूल को अजीज भट्टी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। थाने के अंदर कत्ल जैसी वारदात ने गुजरात पुलिस की सिक्योरिटी पर सवालिया निशान लगा दिया। थाने के अंदर कत्ल जैसी वारदात से शहरियों में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा होगा। वाक़े की इंक्वायरी के लिए एसपी इन्वेस्टिगेशन इमरान रज़ाक की सरबराही में आला सतही टीम तश्कील दे दी गई है। मज़ीद करम फरमाए। आप पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, आप इमरान खान के साथ खड़े हैं और आप अपने लिए खड़े हैं। इस्लामाबाद मार्च के लिए तैयार हो जाओ, बहुत जल्द कॉल दी जाएगी। इम्पोर्टेड हुकूमत को पकड़कर ऐवानों से निकालेंगे। फवाद चौधरी। तहसील दीना से आपको बताते चले, जहां लदड़ हाउस में साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी और रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी फूक शेरबाज की तरफ से हल्का NA-66 की इफ्तार पार्टी बड़े जलसे में तब्दील हो गई। इस मौके पर वफाकी वजीर हमाद अजहर, पार्लिमानी सेक्रेटरी राजा यावर कमाल, MPA चौधरी जफर इकबाल, साबिक वफाकी वजीर चौधरी शहबाज हुसैन, एडवोकेट जनरल पंजाब चौधरी फैसल फरीद, रहनुमा तहरीक इंसाफ चौधरी नदीम अफजल बंटी, साबिक सदर चौधरी जाहिद अख्तर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दीना के अहदेदारान और मेंबरान समेत पूरे हल्के की मकामी रहनुमाओं और हल्के की आवाम ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर लीडरान ने खिताब करते हुए कहा कि सीट उसी की होगी जिसको इमरान खान टिकट देंगे और जल्द पाकिस्तानी आवाम चोर दरवाजे से इक़्तिदार पर काबिज होने वालों को बाहर निकाल फेंकेंगे। फवाद चौधरी ने मजीद कहा कि मुश्किल वक्त में अपने दोस्तों को छोड़कर जाने वालों की कोई हैसियत नहीं होती। इमरान खान ही कौम के हकीकी लीडर हैं, हमेशा उनके शाना बशाना खड़े हैं। इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के लिए आप लोग तैयार हो जाओ, बहुत जल्द मार्च की कॉल दे दी जाएगी। इस इम्पोर्टेड हुकूमत को पकड़कर ऐवानों से बाहर फेंक देंगे। चंद हफ्तों तक इलेक्शन का ऐलान हो जाएगा। एहतसाब सबका होना चाहिए, सिर्फ तहरीक इंसाफ का ही क्यों। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदा यासिर महमूद से, जहां पावर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम पुरतकल्लुफ़ इफ्तार पार्टी के इनेकाद में मियाँ खालिद कामियाना की खुसूसी शिरकत और सहाफ़ियों के बुनियादी हुकूक़ के लिए जद्दोजहद करूँगा। मियाँ खालिद कामियाना पावर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम GT रोड 134 9L पर एक पुरतकल्लुफ़ इफ्तार पार्टी मुनक़िद हुई, जिसका आगाज़ तलावत कुरान पाक से किया गया। इफ्तार पार्टी की मेज़बानी और इंतज़ाम ज़िला जनरल सेक्रेटरी ज़फ़र अब्बास गोशी ने किया। इस शानदार इफ्तार पार्टी में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के ज़िला जनरल सेक्रेटरी और टिकट होल्डर मियाँ खालिद कामियाना ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। उनके हमरा सिटी जनरल सेक्रेटरी कैसर शाह भी मौजूद थे। इस मौके पर मियाँ खालिद कामियाना ने कहा कि मैं पावर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के बुनियादी हुकूक के लिए जद्दोजहद करूँगा और इंशाअल्लाह आइंदा इंतखाबात में कामयाब होकर सहाफ़ी कानूनी की फराहमी को भी यकीनी बनाऊँगा। तकरीब में मारूफ सहाफ़ी और सियासी शख्सियात मुश्ताक अहमद गुमन और नदीम अख्तर बट को पावर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट में शमूलियत करने पर खिराज तहसीन पेश करते हुए हार पहनाए गए। इफ्तार पार्टी में तंजीमी सदर नूर हसन भट्टी ने कहा कि मुझे अपनी सारी तंजीम पर फ़ख्र है, जिन्होंने हर मुश्किल में एक दूसरे का साथ दिया। इस मौके पर तंजीम के तमाम अहदेदारान ने तंजीम को फ़ाल बनाने के लिए नई हिकमत अमली और मुफीद मुशावरात पर तबादला ख्याल किया और बाद अज़ां सारी तंजीम ने बेहतरीन इफ्तारी का एहतमाम करने पर जनरल सेक्रेटरी ज़फ़र अब्बास गोशी का शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं हमारे C1 न्यूज़ के नुमाइंदा आफ्ताब मेहर से। लकी गुलाम शाह टाउन ऑफिसर इमदाद खोखर की करप्शन के खिलाफ खबरें चलाने पर सीनियर सहाफ़ी C1 न्यूज़ के नुमाइंदे आफ्ताब मेहर और सीनियर सहाफ़ी अब्दुल रज़ाक मेहर को मुख्तलिफ नंबरों से धमकाया। टाउन ऑफिसर इमदाद खोखर के ऑफिस में कुछ दिन पहले एंटी करप्शन टीम का छापा लगा था और टाउन ऑफिसर इमदाद खोखर ऑफिस छोड़कर फरार हो गया था, जिस पर सहाफ़ियों ने खबरें चलाई थी। सहाफ़ियों ने आला हुकाम से और नैब सिंध से मुतालबा करते हुए कहा कि हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और टाउन ऑफिसर इमदाद खोखर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से हमारे C1 न्यूज़ के नुमाइंदा मोहम्मद जाहिद सरोही से। शोरकोट में माह रमज़ान में भी चोरी डकैती की वारदातें न रुक सकी। शोरकोट अड्डा मच्छर चौक में किरण शॉपिंग सेंटर पर डकैती की वारदात हुई।
3 مسلح ڈاکو جو کہ موٹر سائیکل پر سوار کرن شاپنگ سینٹر میں داخل ہو کر اندھا دھند فائرنگ کرتے ہوئے فرار۔ شورکوٹ مچھر چوک سٹاپ پر خوف و ہراس پھیل گیا۔ ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے محمد رفیق مٹرزا کی دکان میں داخل ہو کر نقدی 4 لاکھ روپے لوٹ کر ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے فرار، اور جائے وقوع پر پولیس تھانہ شورکوٹ کینٹ پہنچ گئی اور کارروائی شروع کر دی، جبکہ دکانداروں کا روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج۔ خبر شامل کرتے ہیں شورکوٹ سے ہمارے C1 نیوز کے نمائندہ محمد زاہد سروہی سے۔ شورکوٹ وریام والا صدر انجمن تاجران قائم روڈ وریام حکیم طاہر محمود جنجوعہ، جنرل سیکرٹری انجمن تاجران حاجی منیر احمد جٹ عربی نے SHO تھانہ وریام راؤ حسن کو ملزمان کو گرفتار کرنے پر ان سے ریکوری کر کے مدعی حضرات کو لاکھوں روپے واپس کرنے پر حکیم طاہر محمود جنجوعہ، حاجی منیر احمد، مہر افضل کوڈھن نے پھولوں کے ہار گلے میں ڈالے اور مبارکباد پیش کی۔ میڈیا سے گفتگو میں راؤ حسن نے کہا کہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کے جان و مال کی حفاظت کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے جو میں نے اور میری پوری ٹیم محمد وقاص، سب انسپکٹر مہر مظفر کھچیانہ، ASI علی نواز محرر اور سیکیورٹی آفیسر میاں شفیق جنجوعہ اور جملہ ملازمین نے شب و روز محنت کر کے ان ملزمان تک پہنچے اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر دن رات محنت کی، جس پر میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ DPO جنگ DSP شورکوٹ نے قدم قدم پر ہماری سرپرستی کی اور ہمیں مفید آراء سے نوازا۔ حکیم طاہر محمود جنجوعہ نے کہا کہ کرائم کے کنٹرول کرنے میں آپ نے پوری ایمانداری اور فرض شناسی سے کام لیا ہے، جس کا نتیجہ ہم سب کے سامنے ہے۔ آپ نے دن رات گشت کو یقینی بنایا ہے، اپنے فرائض میں کوئی غفلت اور کوتاہی نہیں کی۔ ہم انجمن تاجران وریام کی پوری ٹیم کی طرف سے جو ہے وہ مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ آپ نے دور دراز کے سفر کر کے ملزمان کو گرفتار کیا اور مدعی حضرات کو ان کا حق دیا، جس پر ہم DPO جنگ DSP شورکوٹ کو اچھی ٹیم کی کامیابی پر مبارکباد دیتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں خلوص نیت سے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم مل کر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف جنگ لڑ سکیں۔ شورکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے C1 نیوز کے نمائندہ محمد زاہد سروہی سے۔ شورکوٹ میں ضلعی صدر پاکستان پیپلز پارٹی جھنگ میاں تنویر حسن موہل نے آج تحصیل شورکوٹ کا دورہ کیا اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ تحصیل شورکوٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداروں کی جد و جہد پر خراج تحسین پیش کیا اور ان کا کہنا تھا کہ آپ پارٹی کے ساتھ مخلص ہو کر چل رہے ہیں، آپ کو انشاءاللہ صلہ ملے گا۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ میں اپنی کسی بھی ورکر کے ساتھ زیادتی برداشت نہیں کروں گا، کیونکہ ہر ورکر میرے لیے قابل احترام ہے۔ آپ اپنا ورک جاری رکھیں اور آپ ایک دوسرے کے ساتھ اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہیں۔ کوشش کریں کہ تحصیل شورکوٹ کی ہر یونین میں یونٹ سازی کریں۔ میں ہر لحاظ سے آپ کے ساتھ ہوں اور انشاءاللہ اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی شورکوٹ کے نائب صدر خان انصر عباس خان، ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی امیدوار برائے چیئرمین یوسی بنڈا سربانہ اور تحصیل جنرل سیکرٹری حاجی سید اون رضا شاہ اور رہنما پاکستان پیپلز پارٹی شورکوٹ شیخ ندیم اسلم نے کہا کہ ہم انشاءاللہ پہلے کی طرح اپنا ورک جاری رکھیں گے اور انشاءاللہ ہم تحصیل شورکوٹ میں اتفاق اتحاد کی مثال قائم کریں گے۔ اور آخر میں تحصیل شورکوٹ کے عہدیداران اور ضلعی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا۔ سینئر جرنلسٹ ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق محکمہ اینٹی کرپشن سرگودا نے ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودا آسما اعجاز چیمہ صاحبہ کی نگرانی میں ڈویژن بھر میں سرکاری واجبات کے ناد ہندوؤں کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں تیز کی ہوئی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودا کو باوثوق ذرائع سے معلوم ہوا تھا ضلع سرگودا میں محکمہ اوقاف کی سرکاری دکانیں کے کرایہ دار کرایہ سرکاری خزانے میں جمع نہیں کروا رہے ہیں، جس پر ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن سرگودا نے ایکشن لیتے ہوئے انکوائری دبنگ نیڈر جرت مند بہادر محمد اکرم سرکل آفیسر اینٹی کرپشن سرگودا کے سپرد کی۔ دوران انکوائری محمد اکرم سرکل آفیسر اینٹی کرپشن سرگودا کی نگرانی میں محکمہ اوقاف کے افسران نے ناد ہندوؤں سے 40,80,355 روپے ریکور کر کے خزانہ سرکار میں جمع کروا دیے ہیں۔ سرگودا ڈویژن کے باقی ناد ہندوؤں کے خلاف کارروائی مزید جاری ہے۔ کیمرہ مین محمد حارث شیخ کے ساتھ سینئر جرنلسٹ ایم احسان الحق، شاہینوں کا شہر، سرگودا۔ لیاقت آباد پل پر موت کا کھیل جاری۔ لیاقت آباد پل پر چھوٹے اور نوجوان لڑکے بائک پر لیٹ کر کرتب دکھاتے ہیں اور ریس لگاتے ہیں۔
سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ارشد حسین شاہ کی اپیل ہے کہ یہ ویڈیو شیئر کر کے ان کے ماں باپ تک پہنچائے اور بچوں کے ماں باپ سے بھی درخواست ہے کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں کہیں وہ حادثے کا شکار نہ ہو جائیں۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی اور ڈی آئی جی ٹریفک کراچی سے درخواست ہے کہ اس معاملے پر نظر ثانی کریں۔